बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। जमात इस्लामी ने गज़ा मार्च किया इस्लामाबाद में और अच्छा तगड़ा मार्च था। बड़ी तादाद में वहाँ पे लोग मौजूद थे। उसमें जो जमात इस्लामी के अमीर हैं उनकी तकरीर बहुत इंपॉर्टेंट थी, लेकिन ये मार्च ऐसे नहीं हुआ। देखें, गज़ा के हवाले से, फ़लस्तीन और इसराइल के हवाले से बहुत सारी और पॉलिटिकल पार्टीज़ भी एहतजाज करना चाहती हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब भी निकलती है, जिनके पास सबसे बड़ी अवामी ताकत है, उन्हें रोक दिया जाता है, उन्हें एहतजाज नहीं करने दिया जाता। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ से खाइफ है, खौफजदा भी है, परेशान भी है और इमरान खान साहब के खिलाफ है। लिहाजा वो किसी सूरत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाहर आने ही नहीं देना चाहते। यही इस्लामाबाद है जहाँ पे तहरीक इंसाफ को कहा जाता है कभी संजानी में रुक जाओ, कभी मवेशी मंडी में चले जाओ, कभी उधर चले जाओ, कभी इधर चले जाओ, लेकिन इसी इस्लामाबाद में जमात इस्लामी को इजाज़त दी जाती है। अब ये इजाज़त जिन शराइत पर दी गई है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो इस्लामाबाद को पूरे को सील किया गया, क्योंकि इन लोगों ने ऐलान किया था कि ये अमरीकी सफारत खाने तक जाएंगे मार्च करते हुए, तो उसके ऊपर पूरा इस्लामाबाद सील कर दिया गया। अमरीकी सफारत खाने ने जैसे ही हुक्म दिया तो इस्लामाबाद पूरा का पूरा लॉक कर दिया। उसके बाद हुक्मरानों ने राब्ते किए जमात इस्लामी से। जमात इस्लामी की क़यादत से शहबाज शरीफ की थोड़े दिन पहले मुलाकात भी हुई थी, तो फिर यकीन दिलाया गया कुछ चीज़ों पर, और जो चीज़ें तय हुई वो फिर साबित भी हुई। नंबर एक, कोई भी अमरीकी सफारत खाने की तरफ जाने का सोचे भी मत। लिहाजा अमरीकी सफारत खाने की तरफ कोई भी नहीं गया, ना इस बारे में सोचा गया। सेनेटर मुश्ताक साहब जो है उनको इस सारे इवेंट से गायब रखा गया और उनके मौक़िफ़ का भी उनको मौका नहीं मिला। उनके साथ बड़े लंबे अरसे से यही हो रहा है। और साथ ही साथ जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बिल्कुल कोई तनकीद नहीं होगी। आप अपने जलसे में हुकूमत पे तनकीद करें, अपोजिशन पे तनकीद करें, सब पे तनकीद करें, लेकिन आप एस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद नहीं करेंगे। लिहाजा एस्टेब्लिशमेंट की जो जमात है जमात इस्लामी, तो जमात इस्लामी ने एस्टेब्लिशमेंट पे बिल्कुल तनकीद नहीं की और हुकूमत पे हल्की फुल्की तनकीद की है, अपोजिशन पे भी तनकीद करके बैलेंस किया है। और एक अच्छा प्रोग्राम था पूरे पाकिस्तान से, वो अपने कारकुनों को लेकर आए और लाकर उन्होंने इस्लामाबाद में एक अच्छा शो किया। लेकिन जो उन्होंने कहा था कि अमरीकी सफारत खाने की तरफ जाएंगे, मार्च करेंगे, एहतजाज करेंगे, वो उन्होंने नहीं किया। अच्छा, एक और चीज़ से भी मना किया गया था, गालिबन उस पर उन्होंने बात ही नहीं की, लेकिन ये मामला सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब ने बड़े ज़ोरदार तरीके से उठाया और ये जमात इस्लामी के सेनेटर रहे। अब उन्होंने ये बताया कि ये जो साजिश है जिसके बारे में बात हो रही है, इस पर अब उन्होंने अपनी तहकीकात पेश की हैं कि जो अमेरिकन ज्यूश कांग्रेस ने जो शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान की गवर्नमेंट का या पाकिस्तान की रियासत का, इस हवाले से कि उनकी मदद की गई है उस करारदाद में, जो करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा में पेश की गई है। अब इस पर यह प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, या दूसरी तरफ का मौक़िफ़ ये था कि ये ना, ये तो पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा है, एक साजिश के तहत जो अमेरिकन ज्यूश कांग्रेस है वो जानबूझ के इस तरह की बात कर रही है कि पाकिस्तान मशकूक हो जाए या पाकिस्तान की आवाम की नज़रों में पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत जो है वो मशकूक हो जाए। लेकिन इसमें कुछ हक़ाइक़ सामने रखे हैं ट्वीट में सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने कि अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कौंसल में शहबाज हुकूमत ने इसराइली मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया, सबूत हाजिर हैं, तफसीलात हाजिर हैं। ये बड़ा तफसीली एक इन्होंने पूरा आर्टिकल लिखा है, सोशल मीडिया पे इन्होंने इसको पोस्ट किया है और वो उसमें बताते हैं कि ये दो मुसवदे हैं करारदाद के। जैसा कि आपको याद है, आईनी तरमीम के भी दो मुसवदे थे, एक दिखा रहे थे अपोजिशन को और दूसरा मंजूर करवा रहे थे। इसी तरह जो है बलूचिस्तान के अंदर भी दो मुसवदे थे, उन्हें बताया कि जनाब आपकी तनख्वाहें बढ़ने वाली हैं, ये बिल पास करवा दें, उधर मादनियात का बिल पास करवा दिया। तो ये ऐसे दाव लगाते हैं। अब पता चल रहा है कि जो खैबर पख्तूनख्वा का मादनियात का बिल है उसके भी दो मुसवदे बनाए जा रहे हैं। एक इमरान खान साहब को ब्रीफ किया जाएगा, दूसरा पास करवाया जाएगा, लेकिन ये इतना आसान रहेगा नहीं, उस पर भी बड़ी डिस्कशन होनी है। अच्छा जी, उन्होंने ये बताया कि एक एक पॉइंट करके उन्होंने कहा दो मुसवदे हैं और दोनों को उन्होंने देखने के बाद सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने यह दावा किया कि दोनों में फ़र्क है और ये जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान को उन्होंने साबित किया कि जी पाकिस्तान की गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व है, पाकिस्तान के पास ये नुमाइंदगी मौजूद थी और पाकिस्तान ने जहाँ इसराइल की मजम्मत की वहाँ पाकिस्तान ने हमास की मजम्मत भी की। और उन्होंने ये भी कहा कि ये गैर ज़रूरी था, हमास की मजम्मत ना भी करते तो कोई मसला नहीं था। और फ़लस्तीनी मज़ामती ग्रुप्स को भी तनकीद का निशाना बनाया गया, जो नहीं करना चाहिए था, क्योंकि सेनेटर मुश्ताक साहब ये कहते हैं कि कोई ऐसा ज़ाब्ता मौजूद नहीं है करारदादों के लिए कि आपको दोनों फ़रीक़ैन पे तनकीद करनी हो। जो लोग आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं, उनको आप बराबर खड़ा नहीं कर सकते उन लोगों के जो लोग जुल्म कर रहे हैं या जो लोग जबर कर रहे हैं। ये सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब ने कहा और इसकी तफसीलात उन्होंने सामने रखी हैं, लेकिन इस पर जमात इस्लामी ने कोई बात नहीं की, कोई बात नहीं की उन्होंने। यानी ये एक ऐसा शो था जिसकी इजाज़त दी गई, अच्छे बच्चों की तरह शो किया गया। अब अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इजाज़त दें तो वो सारा इस्लामाबाद ही भर देंगे, वो सिर्फ अनाउंस करेंगे और 48 घंटे के अंदर पूरा का पूरा इस्लामाबाद भर देंगे। लाहौर में वो जलसा अनाउंस करेंगे और 48 घंटे के अंदर पूरा का पूरा मीनार पाकिस्तान और आसपास के सारे इलाके भर देंगे। तहरीक इंसाफ के पास ये ताकत है, लेकिन रियासत उन्हें इजाज़त नहीं देती और कानून का डंडा इस्तेमाल करती है। और तहरीक इंसाफ के लोगों ने कहा कि हम कानून को हाथ में नहीं लेते। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो मुत्तहिदा अरब अमारात के डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं
چند دن پہلے ان کی ایک ملاقات ہوئی اسرائیلی ہم منصب کے ساتھ، یعنی وہاں پہ اسرائیلی وزیر خارجہ آئے تھے اور ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے عرب امارات کی گورنمنٹ کی، اور اس کے بعد ان کی پاکستان میں آمد ہوئی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو آپ اکٹھا کریں اور آپ یہ دیکھیں کہ اسرائیل کے بارے میں پاکستان کی بدلی پالیسی، یعنی پاکستان میں آپ اسرائیل کے خلاف احتجاج نہیں کر سکتے، ایک وفد اسرائیل میں جاتا ہے پاکستان میں، اس کے بارے میں کوئی انکوائری نہیں ہوتی۔ پاکستان میں آپ اسرائیل کے حوالے سے جیسے ماضی میں چیزیں ہوتی تھیں ویسے نہیں ہو رہی۔ تو ان ساری چیزوں کو اگر آپ اکٹھا کر کے دیکھیں اور پھر جو امریکن جیوش کونسل ہے، کانگریس ہے، ان کا شکریہ آپ اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے اسرائیل کو لے کر وہ ویسی نہیں ہے جیسی ماضی میں ہوا کرتی تھی، لیکن ابھی تک اس کو اناؤنس نہیں کیا گیا، اس کا اعلان نہیں کیا، لیکن پالیسی تبدیل ہو گئی ہے۔ ناظرین، صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے بھی آرمی چیف کے بیان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ اب صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کیا کہا، یہ ذرا آپ ان کا بیان سن لیں، بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ انہوں نے کہا میں جو بات کہہ رہا ہوں مکمل تحقیق کے ساتھ کہہ رہا ہوں، یعنی وہ تحقیق والی شرط ہے انہوں نے مکمل کی، اور فارورڈڈ ایز ریسیوڈ نہیں کر رہا، تحقیق کر کے کہہ رہا ہوں کہ دنیا کی واحد اسلامی ایٹمی طاقت، سب سے بڑی اسلامی فوج اور جدید ترین اسلحے کے باوجود آج تک 1500 دہشت گرد نہیں پکڑے گئے۔ یہ جناب صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے خطاب کیا۔ تو انہوں نے یہ کیوں کہا؟ معاملہ یہ ہے کہ آرمی چیف نے کلیم کیا کہ صرف 1500 دہشت گرد۔ یہ تقریر جو آرمی چیف کی ہے نا، یہ گلے میں پھنس گئی ہے، انڈیا نے اس پہ بڑی تنقید کی ہے، اور آرمی چیف کے لیول کے اوپر ایسی تقریر نہیں ہونی چاہیے تھی جس میں اس لیول پہ جا کے بات چیت کی جاتی۔ دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، دنیا امن کی طرف جا رہی ہے، دنیا جا رہی ہے انٹرفیتھ ہارمنی کی طرف جا رہی ہے، دنیا کے اندر کانسیپٹ تبدیل ہو رہے ہیں، لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، ترقی کرنا چاہتے ہیں، ٹیکنالوجی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس چل رہی ہے، اور ہم پچھلی صدی کی ان چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں جن پہ اسٹیبلشمنٹ کبھی پاکستان میں رول کیا کرتی تھی۔ تو جو چیزیں ہیں وہ بہت پرانی استعمال کی تو کام ہوا نہیں، اس طریقے سے نہیں ہوا جیسے ماضی میں کیا جاتا تھا۔ تو اب آرمی چیف کا وہ جو اسٹیٹمنٹ ہے، اس میں یہ آپ نے سنا صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کیا کہا، ذرا سنیں آپ علامہ نور الحق قادری صاحب کیا کہہ رہے ہیں ریاست مدینہ اور ریاست طیبہ کے بارے میں۔ یعنی یہ جو کانسیپٹ ہے، عمران خان صاحب نے یہ استعمال کیا تھا لفظ ریاست مدینہ کا، اور اس کے بعد بہت زیادہ یہ لفظ استعمال کیا گیا پاکستان میں۔ تو نور الحق قادری صاحب جو عمران خان صاحب کے وزیر بھی تھے مذہبی امور کے، انہوں نے فرمایا کہ تاریخ، سیرت، سنی شیعہ اہل حدیث جس مکتب فکر کی کتاب اٹھائیں 3 معاہدوں کا ذکر کریں گے، میثاق مدینہ، مواخات مدینہ، وثیقہ مدینہ، اور یہ سارے مدینہ منورہ کے الفاظ تھے۔ ریاست مدینہ کی بنیاد عدل، رحم اور شفقت پر ہے۔ آج کل یہ بحث چھیڑی جا رہی ہے کہ ریاست طیبہ ہے یا ریاست مدینہ ہے۔ خدا کے لیے اس دلکش تصور کو جو عمران خان نے دوبارہ سے زندہ کیا ہے اور ہمارے دلوں اور روحوں کو چھیڑا ہے، اسے مشکوک نہ کریں۔ لیکن آرمی چیف ریاست مدینہ بھی اگر کہہ دیتے تو ایک احساس کمتری ہے پاکستان میں کہ عمران خان جو لفظ استعمال کرے گا وہ ہم نے نہیں کرنے۔ یعنی کئی لوگ ایسے ہی چھیڑنے کے لیے نا ایاک نعبد و ایاک نستعین جو ہے اس کو ٹویٹ کر دیتے ہیں۔ تو مجھے ایک دو لوگوں نے بتایا کہ جی ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ یہ کیوں ٹویٹ کرتے ہیں، قرآن پاک کی آیت ہے، کیونکہ اس آیت سے عمران خان صاحب اپنی تقریر کا آغاز کرتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں، یا اس آیت کو ٹویٹ کرنے کے اوپر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عمران خان کی نہیں، وہ آیت بھائی 1400 سال سے ہے، اور یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد مانگتے ہیں، اس میں کیا برائی ہو سکتی ہے خدا نخواستہ؟ یہ تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں نا۔ تو بغض ایسی جگہ پہ لے گیا اس ریاست کو، اس ریاست کے لوگوں کو، یا بڑے فیصلہ سازوں کو، کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ عمران خان بننا بھی چاہتے ہیں، عمران خان کی نقل بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ عمران خان والے الفاظ ادا کرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں۔ یعنی عمران خان کو مارنے میں ان کی آدھی نوکریاں اور آدھی زندگیاں گزر گئی ہیں، اور وہ ان سے نہیں مارا گیا، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اب باقی ان کی آدھی زندگیاں اور باقی کی نوکریاں اس چکر میں گزر جائیں گی کہ یہ عمران خان بن جائیں۔ یہ سارے بننا عمران خان چاہتے ہیں، لیکن نفرت بھی عمران خان سے کرتے ہیں، اس کے بغض میں بھی مبتلا ہے۔ تو نور الحق قادری صاحب کا اسٹیٹمنٹ میں نے آپ کو بتایا۔ عمر ایوب صاحب نے ایک انکشاف کیا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ دریائے سندھ میں نہریں نکالنے کے حوالے سے ایک قرارداد جمع کروائی قومی اسمبلی میں، اور اسے قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے غائب کر دیا گیا۔ کاٹلنگ ڈرون حملہ کے خلاف جنید اکبر نے تقریر کی، اس تقریر کو ہی قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے ڈیلیٹ کروا دیا گیا۔ یاجوج ماجوج نے قومی اسمبلی میں گھس کر پارلیمنٹیرینز کو اٹھا لیا، لیکن اسپیکر قومی اسمبلی نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ دیکھیں، قرارداد غائب کروا دی گئی، اور وہ بھی وہ جس پہ حکومتی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بھی اب سیاست کرنے پہ مجبور ہے۔ دیکھیں، حقیقت تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت نے سندھ کا پانی SIFC کو دے دیا کہ جی سندھ کے کسان کی خیر ہے، آپ اس کو چھوڑیں، SIFC اپنی کھیتی باڑی کرے، وہاں پہ
चोलिस्तान में, रेगिस्तान में, तो आप करें। सिंध के किसानों को आप छोड़ें, उनका अल्लाह मालिक है, आ जाएगा पानी। तो जरदारी साहब ने ये ऑर्डर दे दिया और सौदा कर लिया पानी का। लेकिन अब पूरी की पूरी पीपल्स पार्टी, जब पीटीआई ने ये मामला खोला सिंध के अवाम के सामने, अभी वहाँ पे एहतजाज चल रहा है, 60 से ज़्यादा मुकामात पे एहतजाज चल रहा है, मुख्तलिफ पार्टियाँ एहतजाज कर रही हैं, पीपल्स पार्टी उनको रोक भी नहीं सकती। इसी पे उन्होंने सारी ज़िंदगी सियासत की है और अब पीपल्स पार्टी बहुत बुरी तरह फंस गई है, बहुत बुरी तरह फंस गई है। तो उमर अयूब साहब ने इंकशाफ किया कि जनाब ये तो काटलिंग ड्रोन हमले वाली तकरीर हो या नहरें निकालने के हवाले से करारदाद हो, इन्हें गायब कर दिया गया है कौमी असम्बली के रिकॉर्ड में से। ये वैसे बड़ी तशवीशनाक और हैरान कुन बात है जो हुई है। नाज़रीन, महमूद खान अचकज़ई साहब ने कुछ स्टेटमेंट्स दिए और कुछ मुतालबात किए हैं। एक, उन्होंने कहा जी हवालदार स्पीकर, ये वो एजाज सादिक साहब को कह रहे हैं, सारी बुराइयों की जड़ है लेफ्टिनेंट जनरल शहबाज खान और हवलदार स्पीकर हमारे मालिक बने बैठे हैं, ये हमारी कमज़ोरी है। अगर हमें लड़ना है तो इस हवलदार स्पीकर के खिलाफ तहरीक एतमाद लाना होगी। लेकिन लेफ्टिनेंट जनरल कह के शहबाज शरीफ को बड़ी ज़्यादती की। इमरान खान साहब ने उनका नाम अर्दली रखा है, अर्दली, तो आप डायरेक्ट उनको लेफ्टिनेंट जनरल पे लेके, मेरा नहीं ख्याल कि इतना बड़ा ओहदा उनके पास है। वो तो कर्नल भी आ जाए तो उसको भी उठ के सलाम करते होंगे। शहबाज शरीफ के बारे में मुझे एक साहब बता रहे थे कि जब आर्मी चीफ निकलते हैं या कोई बड़ा फौजी अफसर निकलता है उनके दफ्तर से, तो वो बाहर तक आते हैं, धूप वाली जगह तक आते हैं, गाड़ी के साथ भी थोड़ा सा जाते हैं, ऐसे सलाम करते हैं शहबाज शरीफ साहब। यानी उन्हें ऐसा लगता है कि अगर ये काम उन्होंने ना किया तो उनकी नौकरी पक्की नहीं रहेगी। इस कदर शहबाज शरीफ साहब एहतराम करते हैं, इज़्ज़त करते हैं। इस कदर शहबाज शरीफ साहब मेहमानों को जो ख़ास तौर पे यूनिफॉर्म में आते हैं उनको इतना मर्तबा और इतना एहतराम देते हैं। एक इमरान खान था, वो अपने दफ्तर में से अल्लाह हाफिज़ कर देता था। शहबाज गिल ने कहा कि कभी भी वो जनरल बाजवा को छोड़ दें, बाहर नहीं आए इमरान खान साहब, बस ठीक है अल्लाह हाफिज़, काम हो गया, अगली मीटिंग। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जो कुछ किया, इन हरकतों की वजह से जो है ना वो ख़राबी पैदा हो जाती है, लोगों के दिमागों में ये चीज़ बैठ जाती है कि हम इनसे बेहतर हैं। अब अचकज़ई साहब कहते हैं हम ना पागल हैं ना दीवाने, ना गिलगित बल्तिस्तान के लोग पागल हैं, ना बलूचिस्तान के, ना पख्तूनख्वा के, जो वसाइल यहाँ हैं हम सबके हैं, नहीं तो कम से कम हमारे बच्चों का इतना हक तो तस्लीम कर ले कि हम इसमें हिस्सेदार हों। पाकिस्तान तब चलेगा, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब की ज़मीनों में जो नेमतें मादनियात हैं, इन पर पहला हक इनके अवाम का तस्लीम किया जाए, आइनी ज़मानत दी जाए, ये जनाब इन्होंने कहा। और एक और मुतालबा भी महमूद खान अचकज़ई साहब ने किया है। उन्होंने कहा कि कहते हैं कि हम दहशत गर्दी के मुखालिफ हैं। शहबाज, खुदा को मानो, खुदा से डरो, तुम भी कलमा पढ़ते हो। आप लोगों ने आर्मी के ज़ोर से, फ़ौजों के ज़ोर से, पुलिस के ज़ोर से 25 करोड़ इंसानों का मैंडेट ज़र और ज़ोर की बुनियाद पर छीना है, पैसे के ज़ोर पर छीना है। जो बिकता है वो जिंदाबाद, वो अच्छा पाकिस्तानी है, और जो नहीं बिकता वो गद्दार है। यही हो रहा है आजकल पाकिस्तान में। अभी देखिए उन्होंने सनाउल्लाह साहब ने जो खबर दी है वो खबर ठीक है ना, मैं तस्दीक करता हूँ उसकी। मेरी फैमिली हो या साबिर शाकिर साहब की फैमिली हो, सदीक जान साहब की फैमिली हो, समी इब्राहिम साहब की फैमिली हो, असद तूरी और बहुत सारे साफ़ी हैं, जितनी भी तनकीदी आवाज़ें हैं उन सबके जितने भी बैंक अकाउंट्स हैं वो सारे सील किए जा रहे हैं, बंद किए जा रहे हैं। रिश्तेदारों के सील किए जा रहे हैं, दूर दराज के रिश्तेदारों के भी सील किए जा रहे हैं। यानी अगर हमने किसी की मदद करने के लिए किसी बच्चे की फ़ीस जमा करवाई और उसके अकाउंट में पैसे गए तो उसका भी अकाउंट सील। अगर हमने किसी बेवा को राशन डलवाने के लिए किसी बंदे ने, हम में से किसी ने भी कोई पैसा भिजवाया तो उसका भी अकाउंट सील। असद तूर की बुजुर्ग वालदा है, उनके पेंशन के पैसे, वो अकाउंट भी सील। ये बेशर्मी, डिटाई और बदतमीजी तो हमने कभी नहीं देखी थी। लेकिन इस मामले का मुकाबला करेंगे। जितने भी आलमी मालियाती इदारे पाकिस्तान के साथ डील करते हैं उनके तक हम ये तफसीलात लेकर जाएंगे। हम ये तफसीलात जो है वो यूरोपीय यूनियन और अक़वाम मुत्तहिदा को भी देंगे। हम आलमी सतह पर इस मसले को उठाएंगे जहाँ तक उठा सकेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में तो अदालतें इंसाफ देती नहीं और इंसाफ का कोई वहाँ पर इम्कान भी नहीं है। पाकिस्तान में भी केस करेंगे, ऐसा नहीं है कि वहाँ नहीं करेंगे, पाकिस्तान में भी केस करेंगे इन मामलों को लेकर। इस पर अभी हम गौर ख़ौस कर रहे हैं, लेकिन आने वाले दिनों में इसको आलमी सतह पे उठाएंगे और इनका असल चेहरा दिखाएंगे कि जो इन पे तनकीद करता है ये उनके साथ इस लेवल तक जाते हैं कि पाकिस्तान में बिल्कुल रूल ऑफ लॉ नहीं है, ये जुल्म और ज़्यादती की हर हद क्रॉस कर चुके हैं। नाज़रीन, एक और जो खबर है वो फसल के हवाले से है और वो किसानों के हवाले से है। किसानों ने धमकी लगाई है कि हमें गंदम का रेट दिया जाए वरना आइंदा हम गंदम काश्त नहीं करेंगे। बल्कि जो कुछ इस वक्त पंजाब हुकूमत ने किया है, किसान रहनुमा ये बता रहे हैं टीवी चैनल्स पे आके कि हुकूमती इक़दाम और ढिटाई की वजह से मज़ीद कीमत कम मिल रही है, 200 रुपये से 400 रुपये फ़ी मन के हिसाब से। नाज़रीन, एक बड़ी खबर मैं आपको देता हूँ, और ये बड़ी खबर जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से मुझे मिली है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट बड़ी खबर है, क्योंकि उनकी मुलाकात हुई एक बहुत इंपॉर्टेंट आदमी से और उसने वो बात बताई जिस पे एक प्रोपेगेंडा पाकिस्तान में किया जाता है। ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि जब DG ISI थे जनरल आसिम मुनीर, तो कहा जाता है कि जनाब ये कोई लेकर गए फाइलें इमरान खान साहब के पास, जिनमें उस्मान बुज़दार और बुशरा बीबी का मामला था। इमरान खान साहब ने इनको DG ISI के ओहदे से हटा दिया, तो ये वो बदला ले रहे हैं। कुछ लोग ये कहते हैं ये वो बदमज़गी है, इसमें कोई हकीकत नहीं है।
اگر تو یہ فائلیں تھیں تو آج لے آئے نا، عثمان بزدار کو اٹھا کے جیل میں ڈالیں اور بشرا بی بی کے اوپر ان فائلوں کی بنیاد پہ کیس بنائیں. تو ایسی کوئی فائلیں نہیں ہیں، سب جھوٹ ہے. حقیقت کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک بہت طاقتور ملک کا ایک بہت اہم آدمی پاکستان آیا تھا جب عمران خان صاحب نئے نئے وزیر اعظم بنے تھے. یہ بہت امپورٹنٹ دورہ تھا اور اس سے پاکستان کو بہت سارے فائدے ہو سکتے تھے. وہ شخص اس وقت کے ڈی جی ISI جنرل عاصم منیر صاحب سے ملا اور اس ملاقات میں جب بحث ہوئی اور بات چیت ہوئی. اب یہ وہ شخص بتا رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کو، نام میں اس لیے نہیں لے رہا کیونکہ ابھی انہوں نے مجھے منع کیا کہ آپ نے نام نہیں لینا. بندہ بڑا امپورٹنٹ ہے، ملک بھی بہت طاقتور ہے. تو انہوں نے کہا جی وہ پاکستان کو بہت فائدہ دے سکتا تھا. ڈی جی ISI کے بعد اس کی ملاقات عمران خان صاحب سے تھی اگلے دن صبح 9 بجے. تو عاصم منیر صاحب سے وہ ملاقات کر رہا تھا اور وہاں پہ اختلاف پیدا ہو گیا چند چیزوں کو لے کر، کیونکہ وہ سویلین سائڈ کے ساتھ زیادہ کام کرنا چاہ رہے تھے اور یہاں پہ جو ہے ایک دباؤ رہتا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی کام کریں. دوسرا جو کچھ نقطہ نظر تھے چیزوں کے بارے میں، خطے کے بارے میں، وہاں پہ ان کا کچھ ملاقات کے اندر تلخی ہو گئی اور اس کے بعد وہ صاحب وہاں سے اٹھ کے چلے گئے. تو ڈی جی ISI عاصم منیر صاحب تھے اس وقت. اگلے دن صبح 9 بجے عمران خان صاحب سے ملاقات تھی. تو 7 بجے انہیں فون آیا ان کی اپنی ایمبیسی سے کہ جی آپ کی ملاقات کینسل ہو گئی ہے. تو انہوں نے جب پتہ کروایا تو پتہ چل گیا کہ جناب یہ تو کل والی تلخی کا نتیجہ ہے کہ ملاقات کینسل ہو گئی. تو اب میں کیا کروں؟ انہوں نے اپنے تعلقات وغیرہ لگائے اور عمران خان صاحب سے شام کو ملاقات کر لی. انہوں نے ہلکی بلکی یہ چیز بھی سامنے رکھی، لیکن وہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو ریلیونٹ چیزیں تھیں ان کے اوپر ان کا فوکس رہا. اگلے دن وہ صاحب گئے اور جا کر انہوں نے ملاقات کی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے. باجوہ صاحب کو انہوں نے بتایا کہ جناب آپ کے ڈی جی ISI سے میری ملاقات ہوئی اور اس میں یہ چیزیں ہوئی ہیں اور اگر یہ معاملہ ایسے چلے گا تو اس کا یہ نقصان ہوگا. باجوہ صاحب جو ہیں وہ جنرل فیاض حمید پہ لٹو تھے اس وقت اور وہ جنرل فیاض حمید کو لے کر آنا چاہتے تھے بطور ڈی جی ISI. تو انہوں نے پھر اس معاملے کو استعمال کر کے، اور کوئی ایران کا کچھ ایک معاملہ تھا جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے، ان دو چیزوں کو انہوں نے استعمال کیا اور اس وقت کے وزیر اعظم کو کہا جی کہ ضروری ہے کہ ڈی جی ISI کو تبدیل کیا جائے اور پھر اس طرح ڈی جی ISI تبدیل ہوئے. اب یہ ایک سائڈ آف دا سٹوری یہ بھی ہے. یہ مجھے آج کچھ اوورسیز پاکستانی انہوں نے بتایا کہ جناب ہمیں اس امپورٹنٹ آدمی نے خود، یہ جس ملک میں میں ہوں یہاں کا نہیں ہے بہرحال، انہوں نے کہا جی وہ جو عام ترین آدمی ہے اس نے ہمیں خود ہی یہ بات اسی طرح بتائی ہے کہ میں جب گیا، اور اگر میں آپ کو تفصیلات بتاؤں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ ہمارے بڑے عہدوں پہ اوپر بیٹھے ہوئے لوگ کتنی چھوٹی سوچ رکھتے ہیں اور کتنی سطحی ان کی سوچ ہے. وہ آدمی ڈیل کرنے آیا ایک ملک کے ساتھ اور معاملہ کسی اور طرف چل رہا تھا. بہرحال جنرل باجوہ صاحب نے اس کے اندر بھی اپنا فائدہ نکالا. جیسا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے معاملے میں عمران خان صاحب کا تو کوئی چکر نہیں تھا. اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، جنرل باجوہ، جنرل فیض، وہ ان کے اوپر کیس کرنا چاہتے تھے. انہوں نے PTI کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلائی، کیس کر دیا. بعد میں خود مل گئے جا کے قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ، ان کے ساتھ ہاتھ ملا دیا اور قاضی فائز عیسیٰ کو کہا جی یہ آپ کا دشمن ہے، اس کو مارو. کیونکہ سیاستدان جو ہے وہ کمزور ہدف ہوتا ہے ہمیشہ سے. عمران خان سے پہلے تک تو یہی ثابت ہوا ہے. اب عمران خان کے آنے کے بعد جو ہے وہ سوچ بدل جائے تو الگ بات ہے. سیاستدان کیونکہ ہمیشہ کمزور ہدف تھا تو سارا ملبہ اس پہ ڈال دیا جاتا ہے اینڈ آف دا ڈے. تو قاضی صاحب کو بھی لگا بدلہ عمران خان سے لے لو، چیک کیا کسی اور نے. تو اسی طرح جو ہے وہ اب جنرل فیاض حمید تو جیل میں ہے، بند ہے، قید ہے. وہ عمران خان صاحب بھی جیل میں بند ہے، قید ہے. اور جنرل باجوہ جو ہے کیونکہ وہ آرمی چیف رہے تو اس کے بارے میں ایک SOP ہے کہ آرمی چیف کو یہ کچھ نہیں کہتے. یہ بات ہمیں جنرل مشرف نے بھی بتائی تھی. یہ بات میں نے خود اپنے کانوں سے سنی ہے، جنرل باجوہ نے بھی کی تھی کہ آرمی چیف کو نہیں پکڑ سکتے، اس کے بارے میں فوج کے کچھ ایسے اصول ہیں جو کبھی نہیں ٹوٹیں گے. یہ انہوں نے بھی کہا تھا. بہرحال ناظرین، اس ویلاگ میں یہاں تک کے لیے اتنا ہی. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.